देखा ये जाता है, नौजवान है, कान खोले घूम रहा है जी, कुछ नहीं बांध रहा, बहुत पतला कपड़ा पहना हुआ। भाई क्यों? मुझे ठंडा नहीं लगता। अच्छा ठंडा नहीं लगता, अच्छा भाई ठीक है, ऐसा है ये लो पानी वसूल कर लो। अरे वो ठंडी नहीं, ठंडी में पानी नहीं, कपड़ा पहना ठंडा नहीं लगता, लेकिन वजू की बात आएगी तो ठंड लगेगी, उसे फालिज मार देगा। जनाबे वाला अल्लाह रहम फरमाए, मेरे बुजुर्गों का हाल क्या था। बात हुजूर मुजाहिद मिल्लत की चली थी ना, एक बात और जहन में आ गई, जरा सुन लीजिए। हुजूर मुजाहिद मिल्लत रिजवान, पोशाक क्या थी? खुली हुई लुंगी पहनते थे, खुली हुई लुंगी, दो पल्ली टोपी, कुर्ता, और वो भी बगैर कॉलरदार, नाखूनी जिसे बोलते हैं, कुर्ता पहनते थे। और वैसे ही आप कहीं भी जहां जाना हो, उसी पे सफर हो रहा है, उसी पे मुनाजरे हो रहे हैं, उसी पे तबलीग हो रही है। जनाबे वाला कहीं भी जाना हुआ, हुजूर मुजाहिद मिल्लत ने कभी लुंगी बदली नहीं, मतलब खुली लुंगी तो खुली लुंगी, कभी पहनावा बदला नहीं। गौर से सुनिएगा, एक मसला बताना है आपको। जनाबे वाला इलाहाबाद में आप थे, जिस मस्जिद में जामे हबीबिया है, उस मस्जिद का नाम है मस्जिद आजम। उसका मुकदमा चल रहा था, मुकदमा। तो मुकदमा चलते चलते जब इलाहाबाद हाई कोर्ट मुकदमा पहुंच गया, तो इलाहाबाद हाई कोर्ट में एक उस जमाने में चीफ जस्टिस जो इलाहाबाद हाई कोर्ट के आए, वो कोई मुसलमान थे। तो मुसलमानों ने मीटिंग फिक्स कर दी कि चल के जरा बात कर लिया जाए, शायद काम बन जाए। अब मीटिंग फिक्स हो गई। हुजूर मुजाहिद मिल्लत रिजवान जब जाने को हुआ, गाड़ी आई, जैसे ही अपनी चारपाई पे बैठे थे, उठे कि जाओ, तो चलने लगे। तो साथ में एक सेठ साहब थे जिन्होंने मीटिंग फिक्स कराई थी। उन्होंने कहा, हजरत जरा सा आज आप पैजामा पहन लेते तो बड़ा अच्छा होता। क्या पहन लेते? पैजामा, पैजामा पहन लेते तो बड़ा अच्छा होता। हुजूर मुजाहिद मिल्लत अपनी चारपाई से उठे थे, बैठ गए, सर नीचे झुका लिया और कहने लगे, आज तक मैंने लुंगी पहनी है, नमाज भी पढ़ी है तो इसी लुंगी में पढ़ी है। आज अगर एक दुनियादार के पास जाने के लिए मैं पैजामा पहन लूं, तो आज तक मैंने जितनी नमाजें पढ़ी है, मेरी सारी नमाजें मकरूह तहरीमी वाजिबुल अयादा हो जाएंगी। समझ रहे हैं आप? क्यों? क्योंकि एक दुनियादार को दिखाने के लिए मैं पैजामा पहन रहा हूं। बताओ, दुनियादार अच्छा है कि अल्लाह तबारक व तआला अच्छा है? दुनियादार की बारगाह अच्छी है या अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह अच्छी है? जनाबे वाला जरा सोचिए, आज आलम यह है कि हम मुसलमान जब मस्जिद जाना होता है तो जनाबे वाला वैसे ही मैले कुचैले गंदे फटे कपड़े पहनकर आदमी मस्जिद पहुंच जाता है कि जल्दी से नमाज पढ़ लो, फिर शादी में दावत खाने जाना है, फला जगह जाना है, फिर नए नए कपड़े निकलते हैं। जनाबे वाला सोचो, अगर हम मुसलमानों का ये अकीदा, ये तसव्वुर बन गया है तो हमारी नमाजें फिर कबूल नहीं। गलत बोल रहा हूं? हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस है, जाके देख लीजिएगा जनाबे वाला। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने एक गुलाम को एक नई चादर दी। गौर से सुनिए, एक नई चादर दी और उस गुलाम से कहा कि लो ये चादर तुम पहन लो। फिर कुछ देर के बाद आपने देखा कि वो गुलाम पुरानी चादर में नमाज पढ़ रहा है। तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने उसे बुलाया, कहा इधर आओ बेटे। वो आया, कहने लगे, ये बता, अगर मैं तुझे बाजार सामान लेने के लिए भेजूं तो तुम इस कपड़े में जाओगे? गौर से सुनो ए बाबू, गौर से सुनो जो समझाना है। अगर मैं तुम्हें बाजार सामान लेने के लिए भेजूं तो तुम इस कपड़े में जाओगे? हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु के लड़के मुफस्सिरे कुरान नबी अलैहिस्सलातु तस्लीम ने जिनके इल्म की गवाही दी है, उनकी बात कर रहा हूं। जनाबे वाला कहा, बताओ तुम जाओगे इस कपड़े में? कहा नहीं, इस कपड़े में नहीं जाऊंगा। तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर ने कहा, बताओ दुनिया वाले अच्छे हैं कि तुम्हारा रब रहमान अच्छा है? कौन अच्छा है?
जी, तो दुनिया वालों के पास जाना हो तो आप अच्छे अच्छे नए नए कपड़े पहन लें, और जब रब की बारगाह में खड़ा होना हो तो आप फटे पुराने यूं ही चला दो। कैसे चलेगा जनाबे वाला? मोहब्बत इसे नहीं कहते, ये मोहब्बत हो ही नहीं सकती। जनाबे वाला कुरान कहता है वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, ऐ लोगो तुम न मरना लेकिन मुसलमान होकर मरो, तो मुसलमान होकर मरो। आला हज़रत फरमाते हैं लहद में इश्क रुखे शह का दाग लेके चले। खाली आला हज़रत का नाम मत लीजिए, आला हज़रत को समझिए। लहद में, लहद के माने जानते क्या होता है जी? लहद माने क्या होता है? जरा जोर से, अरे कोई बतावे महफिल में आलिमों को छोड़कर। हाँ जरा जोर से, क्या होता है? कौन बोल रहा खबर जी? अल्लाह रहम करे। ये हमारी तवज्जो का आलम है। आला हज़रत को ये नात लिखे जी, आला हज़रत को ये नात लिखे कम से कम 100 साल तो हो ही गए। 100 साल हो गए, आपकी उम्रें इतनी हो गई, लेकिन हम मुसलमानों की तवज्जो है कि आज तक हमें ये न पता चला कि लहद कमाने क्या होता है जी। आप सोच रहे होंगे कि मौलाना साहब हम लोगों की बुराई कर रहे, इधर उधर की बातें कर रहे। जनाबे वाला आज मजबूरी ये है कि उर्दू में किताबें नहीं छप रही, खाली इस वजह से कि मुसलमान उर्दू नहीं जानता। पहले फारसी में किताबें छपती थी, फारसी बंद हो गई कि मुसलमान फारसी नहीं जानता। अब उर्दू में किताबें नहीं छपती कि मुसलमान उर्दू नहीं बोलता, अब हिंदी में लिखी जाती हैं। जनाबे वाला आलम तो यह है हमारी तालीम का, जिस नबी को अल्लाह ने मुअल्लिम इंसानियत बना के भेजा, जिस नबी को अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात की सबसे अफजल चीज यानी कुरान दिया हो, वो कुरान जो तिबियानल लिकुल्लि शै का दावा करे, उसके मानने वालों का आलम यह है कि न दीन पढ़ते हैं न दुनिया पढ़ते हैं। मदरसे आपके खाली हैं, स्कूल आपके खाली हैं, शिक्षा आपके पास नहीं। कुरान पढ़ने वाले बच्चे कितने हैं? जरा चले जाइए, ज्यादा दूर मत जाइए, अपने गिरेबान में झांकिए और झांक कर खुद यहीं पे सूरे फातिहा पढ़ के अंदाजा लगाइए। ज्यादा दूर मत जाइए, सूरे फातिहा पढ़िए, अंदाजा लगाइए कि जनाबे वाला हम हैं कहाँ। जो कुरान आई है सारी इंसानियत के लिए। आज आलम यह है कि गैरों ने कुरान पढ़ा है, ऐसे ऐसे एतराजात ढूंढ के ला रहे माज़अल्लाह। कुरान का तो कुछ न बिगाड़ पाएंगे, लेकिन हाँ ऐ लोगों जरा सुनो, कुरान का कुछ न बिगड़ेगा, लेकिन ऐ मुसलमानों अगर तुम्हारे पास कुरान का इल्म न होगा तो तुम बिगड़ जाओगे। मैं नहीं कह रहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक मर्तबा हजरत अली से फरमाते हैं, ए अली क़यामत से पहले मुसलमानों के दिलों पर ऐसे फितने आएंगे, ऐसे फितने आएंगे जैसे चटाई की लड़ी। क्या फरमाया? चटाई की लड़ी। मस्जिद जाते हैं आप लोग? अरे जोर से बोलो, जाते हैं? अरे बोलो ना, अगर से जुम्मे जुम्मे जाते हो बोलो भाई। हाँ बोलो, जाते हैं अगर जुम्मे जुम्मे। चटाई देखिए, चटाई 1 सूता 2 सूता 3 सूता 4 सूता, एक के बाद एक बीनी जाती है चटाई। अल्लाह के रसूल ने मिसाल दी, वो जमाना ऐसा जमाना था जनाबे वाला कि मस्जिद में चटाई नहीं होती थी, कंकरी बिछी होती थी, उस पर जाके लोग नमाज पढ़ते थे, नमाज नहीं छूटती थी। जरा शर्म करिए जनाबे वाला, हमारी मस्जिदों में कालीन बिछी है, लेकिन अल्लाह की पनाह ये माथा ये पेशानी उन कालीनों पे भी नहीं झुकता है। मैं गलत बोल रहा हूं? मेरे नबी ने मिसाल दी कि जिस तरीके से चटाई की लड़ी होती है, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, ऐसे ही मुसलमानों के दिलों पर कयामत से पहले फितने आएंगे। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु घबरा गए, कहने लगे या रसूल अल्लाह फिर उस वक्त हम क्या करेंगे, हम कैसे बचेंगे? और से सुनो मेरे मुसलमानों, कोई वसीम रज़वी उसके अंदर ये औकात नहीं कि कुरान पे एतराज कर सके, लेकिन हाँ आपका ईमान और अकीदा खराब किया जा सकता है। क्यों? आप कुरान नहीं पढ़ते। तो अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने इरशाद फरमाया, ए अली फितने आएंगे
اور ان فتنوں سے وہی لوگ محفوظ رہیں گے جو قرآن کو مضبوطی سے تھامے رہیں گے۔ کیا کریں گے ذرا زور سے؟ قرآن کو مضبوطی سے۔ تو اب جا کے آپ اپنے گھر میں قرآن کو رسی سے باندھ کے مضبوطی سے پکڑ لیجئے۔ ہاں بھائی کیسے تھامے؟ کوئی طریقے بابو تم بتاؤ، ہاتھ میں پہنے ہو تم لوہے کا، کہاں پہنے؟ اتار دو میرے لال۔ سب کو بھائی جان بننے کا شوق ہے، سب چاہتے ہیں ہم بھائی جان بن جائیں، یہاں بریسلٹ پہن لیں، یہاں نگینہ لگا لیں، لیکن یہ نہیں دیکھتے میرے نبی نے بھی ارشاد فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم، بھائی جان چلیں گے جہنم کے نچلے طبقے میں تو کیا کرو گے؟ بھائی جان کے ساتھ جاؤ گے جہنم میں؟ کہاں جائیں گے؟ آپ نے اولاد رسول کو اپنا پیشوا بنایا ہے تو جناب والا یہ تو نبی کی آل ہے، نبی کے علماء ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کے وارث ہیں۔ اگر ان کے ماننے والے ہو تو ان کی سنتوں پہ چلو، جو نبی نے انہیں بتایا ہے ان کو دیکھو، ان کو دیکھ کر آپ اپنی زندگی میں بدلاؤ پیدا کرو۔ سمجھ رہے ہیں؟ تو جناب والا فتنے آئیں گے، بچائے گا کون؟ قرآن بچائے گا، لیکن مسلمان پڑھتا ہی نہیں۔ عالم یہ ہے جناب والا اب ہندی میں قرآن چھپنے لگا، ہندی میں، جبکہ علماء کا متفق فیصلہ ہے کہ محض اردو میں اگر کوئی قرآن کا ترجمہ چھاپے تو چھاپنا جائز نہیں۔ یہ علماء کا فتویٰ ہے، لیکن مجبوری اتنی ہے کہ آج ہندی میں قرآن چھپ رہا ہے، لیکن جناب والا پھر بھی لوگ نہیں پڑھ رہے۔ آپ کا یہ عالم ہے جناب والا، ذرا تجزیہ کریں، مرنا سب کو ہے، مرنے کے بعد جاؤ گے کہاں؟ قبر میں جاؤ گے، منہ کس کو دکھاؤ گے؟ اللہ کے رسول ہی تو آئیں گے آپ کو دیکھنے کے لیے۔ جناب والا کریں گے تو کریں گے کیا آپ؟ اللہ رحم کرے، اپنے چہرے کو ایسا بنائیے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں لحد میں یعنی قبر میں عشق سے شہ کا داغ لے کے چلے، مرو تو اپنے چہرے پہ نبی کی محبتوں کا داغ لگا ہوا ہو۔ کیا لگا ہو؟ نبی کی محبتوں کا، زور سے، نبی کی محبتوں کا ارے داغ لگا ہوا ہو، داغ ایسا لگے کہ جو بھی چہرہ دیکھے وہ یہ کہے کہ یہ جانے والا کوئی اور نہیں بلکہ یہ تو عاشق رسول جا رہا ہے، یہ تو اللہ کا ولی جا رہا ہے۔ جناب والا آپ کو دیکھنا پڑے گا جب اللہ کے ولیوں کا مرتبہ کتنا بلند کر دیتا ہے اللہ تبارک و تعالی، جو اس کے محبوب سے محبت کرتے ہیں۔ بیٹھے ہیں حضور سید فیضان الہدی قادری صاحب، حضرت محترم آپ کے والد محترم حضور سید شاہ رضوان الہدی قادری رحمت اللہ تعالی علیہ کا مثال رمضان الکریم میں ہوا، 10 رمضان الکریم کو، لیکن جس نے بھی چہرہ دیکھا، جس نے بھی آپ کو دیکھا، اس نے یہی کہا کہ دیکھو جانے والی ذات کوئی اور نہیں بلکہ چہرہ کتنا روشن نظر آ رہا ہے، آپ کی پیشانی کتنی روشن نظر آ رہی ہے۔ جناب والا دیکھنے سے یہی معلوم ہوتا تھا کہ ایک عاشق رسول اپنے محبوب کی یاد میں لیٹا ہوا ہے کہ کب میرے مدینے کے تاجدار آئیں گے اور مجھے اٹھا کر بیٹھائیں گے۔ ذات محترم لہد میں عشق رخے شہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، مسلک اعلیٰ حضرت، عشق محبت، عشق محبت، بستی بستی کریا کریا، خواجہ کا ہندوستان، ہندوستان کا سنی مسلمان۔ تو حضرت محترم مریے تو کم سے کم چہرے پر آپ کے عشق رسالت کا نشان۔ قبر میں جب آدمی جائے گا نا مرنے کے بعد، قبر میں کہیں روشنی کا نام و نشان نہیں ہوگا۔ آج تصور باندھیں، آپ ایک گھر میں بیٹھے ہونا اور روشنی چلی جائے، آپ کا بیٹا پریشان ہو جائے گا، ابا اندھیرے میں ہے، ابا اندھیرے میں ہے، روشنی لگاؤ، لائٹ لگاؤ، ابا کو اندھیرا نہیں پسند ہے کہ نہیں؟ لیکن جناب والا وہی باپ مر جائے تو اب بیٹا اپنے ابا کو لے کے قبرستان جائے گا نا،
اپنے ہاتھوں سے قبر میں اتارے گا اتنی سی روشنی نہیں چھوڑے گا، سب بند کر دے گا۔ وہی بیٹا جو آپ کے لیے کل تک بے قرار رہتا تھا، اب وہی قبر میں اتارنے کے بعد ایک ایک روشنی کا ذرہ ذرہ کہیں سے بھی کچھ بھی نظر آئے گا، سب بند کر دے گا۔ کوئی کام نہیں آنے والا، آئے گا تو صرف ایک، کیا جناب والا؟ ہمارے نبی کا عشق آئے گا۔ اندھیری رات رہے گی وہاں پہ تو ایسی اندھیری رات، کمرے کی لائٹ گئی آ جائے گی، رات اندھیری ہے، کل صبح سورج نکل جائے گا، لیکن یہاں پہ تو نہ سورج نکلے گا نہ لائٹ آئے گی، کرو گے تو کرو گے کیا؟ اے مسلمانوں، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں مرو تو اپنے نبی کا عشق لے کے جاؤ، اپنے چہرے کو نبی کے عشق کے داغ سے روشن کر کے جاؤ، تاکہ قبر میں جب اندھیرا ہو تو نبی کی محبت میں جو تم نے سجدے کیے ہیں وہ سجدے کی جگہ تمہاری قبر کو روشن کرتی ہوئی نظر آئے۔ زندہ باد، زندہ باد۔ اللہ ارے نعرہ ہی زور سے لگا دو بھائی، نعرہ ہی زور سے لگا دو۔ زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے، تیرے غلاموں کا نقشہ قدم بنائے خدا، ان کا بحث کرتے سراغ لے کے چلے۔ حضرت بولنا بہت کچھ تھا، لیکن شاید سفر اور موسم کی تبدیلی کی وجہ سے کچھ گلے میں ایسا، ایک دو باتیں اور سننے بس بات ختم کر دوں۔